की तरह, क्योंकि बुजुर्गों ने कहा है, बुजुर्गों ने, मैंने बुजुर्ग की बात सुनी, उन्होंने कहा कि आए उल्टे जमाने मोहब्बतां घाटियां, आए उल्टे जमाने मोहब्बतां घाटियां, वो घोड़े खदे जाओ तो भेड़ा फटियां, चोरा मिले इनाम तो सादे भरे चाटियां। सुना? ये है, ये वो अल्लाह ताला के इख्तियार में है मोहब्बत की भी, क्योंकि हदीस से भी साबित है, हमारी किताबों से साबित के आखिर ज़माने में मोहब्बत नहीं रहेगी उस कदर जिस कदर पहले थी। नहीं, अब हदीस में तो चलो जो चीज़ें कही गई हैं वो कहीं ना कहीं सच सामने आ ही जाता है कभी ना कभी, लेकिन आपको मतलब क्या कमी खलती है इन सब चीज़ों की कि यार ये पहले जो हमदर्दी प्यार आपस में एक होता था वो तो है, वो है, ऐसे वो इसमें सवाल ही नहीं पैदा होते। तो आज ऐसा भी हो सका है कि ये बेटा बाप को नहीं जानता है तो बाप बेटे को भी नहीं जानता है। तो ना वो लायुन थे हर चीज सॉरी की बुजरस रायतन का वुचन का क्या सब बन क्या छुन बन बुजरस तो मतलब आज तो छुआ पानवे के नोक झोंक आसन लकड़ के हो ना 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 मतलब सिर्फ प्यार प्यार तो बे दिवन छुम तो मोट का ना अच्छा एंड पकाए तो कुछ दे कुक में अंचुस बनी तो देवन से बोल में है, तो उसके में दो लड़के तो एक लड़की है, तो दो लड़के पोतों के आगे बच्चों की आप बात पातो वहाँ मैं पोतरों के आगे लड़के में बात कर रहा हूँ। हाँ जी, वो पढ़ रहे हैं, वो शायद 6ठी 7वीं में पढ़ रहे हैं। इसी तरह से हाँ, इसी तरह से यहाँ जी फैज मोहम्मद का जो लड़का है हाफिज पोतरा मेरे ना, उसके आगे भी लड़का पे वो भी 7वीं पढ़ता है, पड़पोता आदमी पढ़ता, लड़की भी अभी एकेडमी में पढ़ती, छोटी है, उसके दो बच्चे हैं। ये आपको कोई गिनती पता है कि कितने मतलब बच्चे टोटल कितने हैं, उनके आगे बच्चों के बच्चे, मतलब टोटल गिनती कितनी है आपको? अभी भूल ही गया हूँ। जैसे ऐसे मैं कि 8 मेरे पोते हैं तो 8 मेरी पोतियां हैं। पड़पोतियां मैंने हाँ ना पोते, अगर हम बात करें मतलब जैसे बच्चे हैं पोते फिर उनके आगे वो और है। हाँ जी, हाँ, ये 8 तो 8 16 है। जो बेटियां हैं आपकी उनके भी आगे बच्चे होंगे? उनके बेटों के भी भाई है, सवाल नहीं, आप कौन करेगा उनकी गिनती जी। दो ही बेटे हैं उनके भी, एक के 3 हैं, एक के जी 4 5 6, 2 लड़के तो 4 लड़कियां। अच्छा। ये है, वो याद है मुझे। और क्या आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टार इंडिया और मैं हूं अरफाज अहमद डैंग। आज की खास मुलाकात में हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद रमजान साहब। चिल्ली में हम मौजूद हैं, चिल्ली बाला में हम मौजूद हैं, और रमजान साहब का चेयरमैन रह चुके हैं। और एज की अगर हम बात करें इनकी 95 साल, लगभग 95 साल इनकी उम्र है। 1947 का जो पूरा हिस्ट्री है वो हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे। अभी भी जो इनकी एक्टिविटीज़ हैं, अभी भी जिस तरह से इनका चलना फिरना घूमना और बातचीत का तरीका या याददाश्त या सुनना बोलना, मतलब आप इमेजिन नहीं कर सकते हैं कि इस एज में भी ये इतने एक्टिव हैं। बातचीत करते हैं, मज़ीद इनसे ही जानने की कोशिश करेंगे कब इनका जन्म हुआ, क्या कुछ इन्होंने पूरी अपनी लाइफ में जो है देखा है, क्या महसूस किया, और तब का और आज का जो फ़र्क जो है, दुनियाही जो निज़ाम, जो बदलाव जो हुए हैं, क्या तब्दीलियां इन्होंने देखी हैं। सर स्वागत है आपका न्यूज़ स्टार इंडिया में। रमजान साहब, अगर बात करें हम आपके जन्म की, कब आपका जन्म हुआ था? ना वो उस वक्त वो याद भी नहीं है, तो ऐसे अंदाजन बिक्रमी सम्मत से 86-87 जी 86 उस वक्त ये अंग्रेजी का सम्मत नहीं थे। देसी जो डेट्स हैं हाँ देश, हाँ उस वक्त अंग्रेजी नहीं था। अच्छा हाँ बिल्कुल, उस वक्त अंग्रेजी नहीं था। ये अंग्रेजी 1947 के बाद हुआ यहाँ इधर ना। हाँ जी, अच्छा, देशी था बिल्कुल। तकरीबन 86-87 है।
جی جی. تو اگر بات کریں ہم 1947 میں جو حالات بنے ہمارے پورے بھارت دیش کے، جموں کشمیر کے، تو کس طرح کے حالات تھے اور تب آپ کی عمر کیا تھی؟ یہ جو شورش ہوئی تھی نا، ہاں جی. اس میں شورش ہوئی میں تقریباً 17-18 سال اس وقت میری عمر تھی. اچھا. اور اس وقت میں چھٹی میں پڑھتا تھا. اچھا. ہاں چھٹی میں پڑھتا تھا. میں ہوتا تھا اس وقت میٹرک میں، لیکن 1997 بکرمی میں ہمارے سکول یہاں پاٹھشالہ تھا وہ بند ہو چکا. اس کے بعد وہ کھلا نہیں. اس کے بعد پھر 2-3 سال کے بعد سرکاری سکول رکھا، پھر ہم داخل ہو گئے تھے. لہٰذا پھر 1947 میں چھٹی میں داخل ہو گیا. علاقہ نیلی میں اس کو بیسک سکول وہاں تھا. جی جی. کوئی ہائی سکول نہیں تھا یہاں، کچھ نہیں، بیسک سکول تھا. بیسک سکول کی چھٹی. جی. ایسا. پھر اسی دوران میں یہ شور بھی ہو چکا. پھر گھر آ گئے. اس کے بعد اسکول کھل گئے تو چٹھیاں چپٹیاں بھی آ گئی میرے کا. جو ٹیچر صاحبان تھے ان کو بڑی وابستگی میرے ساتھ تھی، کیونکہ میں اس وقت بھی قابلیت میں تھا. جی جی جی. یہ ادھر سے گیا تھا میں، تو مجھے اس وقت گورنمنٹ کی طرف سے 3 روپیہ منتھلی چاندی روپیہ بطور وظیفہ لگا تھا. اچھا. اس وقت. جی جی. اس وجہ سے وہ ماسٹر مجھے چاہتے تھے بالکل. وہ وظیفہ بھی انہوں نے کھایا. پھر گھر والوں نے کہ غربت تھی گھر میں، باپ ماں بیمار بھی تھے، وہ غربت بھی تھی، نہیں تو ڈر بھی لگتے تھے کہ نہیں ایک اکیلا بیٹا ہے تو ادھر ہم بھیجیں گے، اب اس کو کیا پتہ. ماں باپ کے آپ اکلوتے بیٹے تھے؟ ہاں اکلوتے بالکل. سسٹرز وغیرہ کتنے تھے؟ سسٹر 5 سسٹر مجھے 5. 2 مجھ سے بڑی تھی اور 3 مجھ سے چھوٹی تھی. اس وقت وہ ایک بھی نہیں. شروعات سے چلی بالا میں ہی رہتے تھے؟ شروعات ہمارا دادا بالکل پردادا نہیں میں کہوں گا، پردادا تھا ہمارا وہ سروڑ میں گزر گیا ہے. ہاں جی. لیکن دادا ہمارا سکا دادا. جی جی بالکل. ہاں بالکل. اس میں بھی اب پتہ نہیں وہ کب آئے تھے ادھر وہاں سے تو وہ خدا ہی جانتا ہے وہ سمت کو نا ہے. تو نہ ہی کسی بزرگ نے جو ہمارے باپ تھے انہوں نے کہا تھا، کیونکہ وہ اس وقت ان پڑھ تھے، وہ کہاں پوچھ سکتے تھے کہ ہاں جی آپ کب آئے ہیں، کیا یہاں کب بیٹھے ہیں. کہاں کا وہ تعلیم بھی نہیں تھی، ان پڑھ تھے لوگ کو سارے. یہ بات تھی. تو یہاں چلی بالا کی اگر ہم بات کریں گے، کوئی اسکول وغیرہ تھا یہاں پہ؟ سکول، ہاں سکول، پرائمری سکول. اچھا جی. ابھی اس وقت چلی پانی میں وہ ہائی سیکنڈری بن چکا ہے. اچھا. ہاں ہائی سیکنڈری بن چکا ہے، کیونکہ وہ کانگریس کے دوران میں ہائی سیکنڈری بن چکا. پہلے ہائی سکول ہوگا شیخ عبداللہ محمد اللہ کے دوران میں، پھر اس کے بعد یہ ہائی سیکنڈری. جی جی. اگر بات کریں ہم روڈز کی، کیونکہ میں نے بھی جہاں تک دیکھا، میں بھی کافی بار پیدل یہاں تک پہنچا ہوں، تو روڈز تو ابھی حال ہی میں بنی ہیں، تو اسکول آنا جانا سامان وغیرہ روڈ کا روڈ کا سلسلہ جس طرح تھا وہ جب کمپین ہو چکی یہاں لیڈروں کی. ہیں جی. اور ادھر کے سوارا سے ایک محمد سلطان خان تھا، وہ پریسور تھا کیا ہے، وہ اس نے بھی زور کیا. ادھر آزاد صاحب تھا، اس نے بھی زور کیا. پھر یہ سڑک پر یہ تقریباً 1915 بکرمی سمت میں یہ منظور ہو کی. اور پھر 88 سے آگے مشال پی ادھر بھروسہ کے لیے. اس کے بعد پھر یہ حکومتیں بدلتی رہی کہیں سے معاملہ ڈاؤن ہی رہا. پھر یہ اب یہ 2 سال سے 1 سال ہو چکا، 2-3 سال ہو گئے. تو وہاں بھٹا سے یہ سڑک ادھر آگے، اس میں بھی کچھ سٹے لگی گئی تھے. 6 سال وہ سٹے جاری رہی ہائی کورٹ جموں میں. آخرکار وہاں فیصلہ ہو چکا تھا، پھر جا کر یہ سڑک نکلی. تو اب بہت آرام ہو چکا ہے. بالکل. بدلاؤ کیا دیکھتے ہیں آپ تب کے سمے میں اور بیچ کے حالات کیا کچھ رہے، آج کیا بدلاؤ دیکھتے ہیں آپ؟ بدلاؤ کیا دیکھنا ہے. بدلاؤ ٹھیک ہے. ہماری پرانے لوگ سے جو جس قدر سے تو وہ سب گئے مار. اب نئی پود ہے یہاں، یہ سلسلے ہیں بدلاؤ ہے. تو بدلاؤ یہ ہے کہ اب تعلیم زیادہ ہو چکی، اسکول بھی ہو گئے جگہ جگہ، گاؤں میں بھی اسکول ہو گئے، وہ بھی بدلاؤ ہے. یہ کیونکہ ایک ہی اسکول تھا پہلے وہاں پر نیچے نا، تو اب یہ گاؤں میں اسکول 2-3 اسکول ہو کے نمبرداری میں 3-4 اسکول ہیں. ایسے چلی بالا میں، پھر چلی پائم علیحدہ ہے، وہ چلی مخصاص علیحدہ ہے، ادھر منوح علیحدہ ہے، ہڈل علیحدہ ہے جی. چلی پائم علیحدہ ہے، سوارا علیحدہ ہے. پھر باغ سے پنگل والی ہوتی علیحدہ بات ہے. یہ بدلاؤ بہت ہو چکا ہے، ٹھیک ٹھاک ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات میں پہلے بھی میں بیان کر چکا ہوں جی، کیونکہ میری موجودگی میں نے دیکھا، میں نے تقریباً
میں تقریباً 28 سال تقریباً نیشنل کانفرنس میں رہا، کیونکہ میرے پاس اس بات بھی ریکارڈ موجود ہے جی. اور اگر کسی نے دیکھنا ہوگا تو وہ دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ شیخ عبداللہ کے ساتھ میرا فوٹو ہے. ہاں وہ دیکھنے میں گندوشی. اچھا وہ شیخ عبداللہ کے ساتھ دائیں طرف میرا فوٹو ہے. اس کا ہم اس میں حکم میں تھے تو ڈیلیویج نہیں کیا تھے ڈیلیگیٹ. اچھا ڈیلیگیٹ تھے ہم. لہذا پھر اس کے بعد ان کی حکومت بیٹھ گئی تو پھر کانگریس سے رہی، پھر کانگریس کی حکومت بھی بیٹھ گئی. لیکن بنسبت نیشنل کانفرنس اور کانگریس کے یہ جو بی جے پی حکومت آئی، اس نے ہر علاقہ میرے خیال میں جی نیا سلسلہ کر دیا. بالکل تعمیراتی وغیرہ ڈیولپمنٹ کے بارے میں، کیونکہ کہیں سڑکیں نہیں تھی، کہیں کیا تھی، کہیں کچھ نہیں تھا، سکول بھی نہیں تھے وغیرہ بھی نہیں تھے باقی، مگر بہت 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 اچھا کام کیا. بالکل میں نے پہلے بھی بیان دیا کہ 28 سال کے دوران حکومت نے یہاں کانگریس نے یہاں کچھ کیا نہیں، لیکن 28 سال کے دوران کے بعد تقریباً 1 سال 2 سال میں بی جے پی حکومت نے وہ ایسے سے کام کی. آپ بی جے پی کے کام سے خوش ہیں جو کام ہوئے؟ بالکل میں وہاں کوئی بھی کہے میں ہم خوش ہیں کام سے خوش، کیونکہ ڈیولپمنٹ ان نے اچھی کی. بالکل اس میں شک نہیں. اور پیسہ بھی جس قدر تھا، باقی حکومتوں میں جو بہت دباؤ تھے کہ اس وقت بھی میرے لڑکے کا تقریباً 80 لاکھ روپیہ باندھا کانگریس کی وجہ سے. لیکن ان کی وجہ سے انہیں بہت سا پھر 28 لاکھ روپیہ نکل چکا. ابھی ادھر کیس عدالت میں ہائی کورٹ میں چل رہا ہے گورنمنٹ کے خلاف. یہ حکومت کانگریس کے ایسے ورکر تھے. تو اگر بات کریں ہم جو 47 کی جنگ تھی، کس طرح کے حالات تھے؟ اگر ہم چلی بالا یا یہ سارا بلیسا کی بات کریں، ہم کیا کچھ یہاں پہ تبدیلیاں ہوئی اس سمے تبدیل جنگ کے بعد خوف کیا تھا، مطلب کیا حالات تھے؟ میرے خیال میں 1947 کے بعد ڈر خوف ایسا کوئی بھی نہیں رہا. جنگ کے دوران اگر ہم بات کریں جو ہندو مسلم وہ ہوئی تھی وہ گنڈو نے کیا تھا، اور چمبا سے جو لوگ آئے تھے بھاگ کر چمبا سے، لہذا ان کے ذریعے سے ہوا تھا یہاں، ان کے ذریعے سے وہ یہاں ہوا تھا. وہ ان کے ذریعے سے ہوا تھا، ورنہ یہاں پر نہیں ہوتا تھا ہندو مسلم فساد، یہاں کچھ نہیں ہوتا تھا. بالکل یہ بات نہیں. چمبا سے جب لوگ آ گئے ان سے پہلے تو بہرحال وہاں بھی لوگ کچھ مارے ہو چکے تھے، تو انہوں کو وہی جیت تھی. یہاں پر بھی ایسا ہوا تو بس ان کو پھر ہاتھ آ گیا. تو مسلمانوں کو مطلب مارا گیا؟ نہیں، مسلمان جہاں مسلمان زیادہ تھے تو وہاں ہندو کم تھے، وہاں ہندوؤں کا نقصان ہوا. جہاں ہندو زیادہ تھے وہاں مسلمان کا نقصان ہوا. تو ابھی جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں سنتے ہیں، مطلب میں بھی جب لوگوں کے بیچ میں جاتا ہوں، جو ہمارے سیانے بزرگ آپ جیسے سینئر سٹیزنز ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے وقت میں جو ہمدردی پیار آپس میں ایک کشش ہوا کرتی تھی، آج بے شک پڑھائی زیادہ مطلب ہو چکی ہے، آج بے شک زیادہ پیسہ لوگوں کے پاس آ چکا ہے، آج بے شک فیسلٹیز لوگوں کے پاس زیادہ ہیں، ڈیولپمنٹ بہت زیادہ ہو رہی ہے، لیکن وہ جو اپنا پن تھا، ہمدردی تھی، پیار تھا، ایک کشش تھی، وہ لوگوں میں نہیں رہی ہے. کیا آپ کو وہ چیز محسوس ہوتی ہے، اس کی کمی کھلتی ہے؟ دیکھیے صاحب، اس کی بات یہ ہے کہ یہ جو ہے جہاں تک ہمدردی کا تعلق ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے، یہ کسی حکومت کی طرف سے نہیں یا اور کسی کی طرف سے نہیں، بالکل وہ اللہ تعالیٰ کی طرف. کیونکہ بزرگوں نے کہا ہے، میں نے بزرگ کی بات سنی، انہوں نے کہا کہ آئے الٹے زمانے محبتاں گھاٹیاں، آئے الٹے زمانے محبتاں گھاٹیاں، وہ گھوڑے کھدے جاؤ تو بھیڑاں پھٹیاں، چورا ملے انعام تو کھادے بھرے چاٹیاں. سنا؟ یہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے محبت کی بھی، کیونکہ حدیث سے بھی ثابت ہے، ہماری کتابوں سے ثابت کہ آخر زمان میں محبت نہیں رہے گی اس قدر جس قدر پہلے تھی. نہیں، اب حدیث میں تو چلو جو چیزیں کہی گئی ہیں وہ کہیں نہ کہیں سچ سامنے آئی جاتا ہے کبھی نہ کبھی، لیکن آپ کو مطلب کیا کمی کھلتی ہے ان سب چیزوں کی کہ یار یہ پہلے جو ہمدردی پیار آپس میں ایک ہوتا تھا وہ تو ہے اس میں سوال ہی نہیں پیدا ہوتے. تو آج ایسا بھی ہو سکا ہے کہ بیٹا باپ کو نہیں جانتا ہے تو باپ بیٹے کو بھی نہیں جانتا ہے.
तो ना वो फिर अल्लाह ताला की तरफ से अगर उनको कुछ हिदायत हो जाए, हिदायत मिले तो फिर जाकर, वरना हो रहा है ये हमदर्दी नहीं रहती रही है बिल्कुल, ऐसी खासकर रिश्तेदारों की हमदर्दी रही है, भयालों की हमदर्दी नहीं रही है, भाई की हमदर्दी रही है, ऐसा है, ये बातें हैं। अगर हम बात करें, जिस तरह से आपने कहा कि 5 बहनें और आप अकेले भाई थे, आपने कहा कि बहनों में से अब कोई भी जिंदा नहीं है, क्यों मतलब आपने ऐसी बात कही कि बहनों में कोई जिंदा नहीं? आपको डर लगता है कि उम्र ज्यादा हो चुकी है? आप तो माशाल्लाह अल्लाह का करम है, आप बिल्कुल फिट हैं। और सवाल नहीं, ये भी है उसी की तरफ से, हाँ, अल्लाह की तरफ से जो है बिल्कुल, क्योंकि बहनें कोई छोटी थी, वो भी पहले चल गई, तो मैं अकेला बैठा था, ना मालूम क्या वजह थी, क्या अदा अल्लाह ताला को पसंद आई थी, क्योंकि उम्र उसके इख्तियार में है, बिल्कुल ये गलत है, क्या अदा उसको पसंद आई है, लिहाजा उस वजह से मुझे रखा है। अभी बोलने के काबिल भी, ज़रा खाने के काबिल, कमाने के काबिल भी, बोलने के काबिल, मजलिसों भी वगैरह जहाँ भी हो, जहाँ चलो, ये बात है। तो अल्लाह का करम है आप पे, मतलब जिस तरह से मैं आपसे बातचीत कर रहा हूँ, सुनने में कोई दिक्कत नहीं, बोलने में कोई दिक्कत नहीं, चलने फिरने में माशाल्लाह आपको कोई दिक्कत नहीं, मतलब आप अभी भी जवानों को टक्कर देते हैं। आपको खुद में कोई महसूस होता है कि मेरे में कुछ कमजोरी आ गई है या कमी? वो खुद में आ जाता है, खुद में आज मुझे कमजोरी, तकलीफ, बीमारी, जब मुख्तलिफ बीमारियां नाज़िल हो जाती हैं ना, फिर इंसान कमजोरी हो जाता है, बिल्कुल अपनी कमजोरी, बीमारियां हैं और घरेलू परेशानी भी है, क्योंकि बहनें भी चलेगी, माँ बाप भी चलेगी, बाकी बीवी पहले थी वो भी चलेगी, फिर दूसरी बीवी भी आई है, इस वक्त आपके सामने है, ऐसी बैठी है, बीमार है, इसकी भी परेशानी है, ना मालूम ये पहले जाएगी कि मैं जाऊंगा। अल्लाह करम करेगा। ये बात है क्या, इसे परेशानी और इन बीमारी के जरिए से बड़ा होता है परेशानी, वरना और ख़ास कोई खाने पीने की, उठने बैठने की, यहाँ कमाने की, या बाकी चीज़ें अंदर की करनी है, तो नहीं, वो कोई बात नहीं है, वो है खुदा ने वो दिया है लड़कों को, खुदा ये हिम्मत दे, उनको तंदुरुस्ती दे दे, तो ज़रूर वो कर ही देते हैं, ये बात है। आगे अगर हम आपके परिवार की बात करें, परिवार में कितने लोग हैं आपके? खास अपने परिवार में? हाँ, आपके बच्चे, उनके आगे बच्चे मेरे इस वक्त 4 लड़के हैं, जहाँ एक लड़का तो वो पहले चला गया था, ये 4 लड़के इस वक्त हयात हैं, जिनमें से बड़ा लड़का वो मुलाज़िम था, PHC में, ये इंस्पेक्टर। पहली वाइफ जो है उनसे 4 बच्चे हैं? एक ही। अच्छा, पहली जो वाइफ थी आपकी, उनसे एक ही बच्चा? एक ही, वो PHC में मुलाजिम था, फिर वो रिटायर हो गया, फिर इंस्पेक्टर रिटायर हो चुका। अच्छा, वो रिटायर हो चुके हैं? हाँ। कब रिटायर हुए वो? उसको ये आज क्या सम्मत है, ये 3रा साल है। अच्छा, 3 साल पहले वो रिटायर हो चुका। फिर दूसरी बीवी के लड़का जो था बड़ा, वो भी हेल्थ में था, वो भी जनवरी में, पहली से जनवरी में साल हो चुका, वो भी रिटायर हो चुका। अच्छा। हाँ, वो भी रिटायर हो जा। फिर उसके पास है ये लड़का जिसने इस वक्त 3 इलेक्शन जीते हैं, सरपंची के ना, मनीष। अब वो है, उसके बाद उसके पीछे से वो एक लड़का, दूसरा है मुशर्रफ हुसैन, जो पुलिस में है, जो इस वक्त SI आ चुका है। ये तो आगे अगर हम बात करें, मतलब जिस तरह से आपके बच्चे, आपने कहा रिटायर हो चुके हैं, तो स्वाभाविक है कि उनके भी आगे बच्चे बड़े होंगे। हाँ, उनके भी आगे मतलब शादियां। जान मोहम्मद के भी 3 लड़के थे, 1 लड़की शादीशुदा हो चुकी है, 3 लड़के, 3 लड़कों से 2 लड़के PHC में है, 1 लड़का अभी MA करके छोटा लड़का। वो फैज़ मोहम्मद का शायद 2 लड़के हैं जी, तो एक ने हिफ्ज़ किया है, उसने मैट्रिकुलेट है, हिफ्ज़ भी किया है उसने, तो वो भी PHC में है, वो भी है। दूसरा लड़का भी, उसने भी MA किया है, तो अभी वो सब कहीं सेलेक्ट नहीं हुआ है। यही है। फिर रहा मनीर साहब का लड़का, तो वो 2 लड़के उसके भी है, एक अभी तालीम याफ्ता है, एक बड़ा जो लड़का था उसने 5 साल ट्रेनिंग की,
बांग्लादेश में। जी बांग्लादेश में 5-7 डॉक्टर ट्रेनिंग की थी। वो इस वक्त 2 मिनट डॉक्टर है, रेगुलर डॉक्टर, सिविल डॉक्टर है। अच्छा हाँ, बीवी उसकी भी MA पढ़ी है, लेकिन अभी वो सेलेक्ट नहीं हुई है। ये दूसरा आपके पोते की में पोते, अच्छा ये पोतों की बात मैं कहता हूँ। पोतों के भी आगे बच्चे हैं हाँ, पोतों के भी आगे हैं, पोतों के भी। आपके पड़पोते हाँ, पड़पोते। मनी साहब का जो डॉक्टर लड़का है उसकी एक लड़की है। अच्छा हाँ, और जो जान मोहम्मद जो है, तो उसका बड़ा लड़का है जो है, तो वो जी हाँ, कोई उसका कोई औलाद नहीं है अच्छा बड़े को। उससे जो छोटा लड़का है वो भी PhD में है, तो उसके 2 लड़के तो एक लड़की है, तो दो मतलब लड़के आपके दोनों। पोतों के आगे बच्चों की आप बात कर रहे हैं। वहाँ पोतरों के आगे लड़के मैं बात कर रहा हूँ। हाँ जी, हाँ, वो पढ़ रहे हैं, वो शायद 6ठी 7वीं में पढ़ रहे हैं। इसी तरह से अच्छा हाँ, इसी तरह से एक बार यहाँ जी फैज़ मोहम्मद का जो लड़का है, हाफिज पोतरा मेरे ना, उसके आगे भी लड़का है, वो भी 7वीं पढ़ता है। या पड़पोता आदमी आगे बढ़ता। लड़की भी है, अभी एकेडमी में पढ़ती, छोटी है, उसके दो बच्चे हैं। ये आपको कोई गिनती पता है कि कितने मतलब बच्चे टोटल कितने हैं, उनके आगे बच्चों के बच्चे, मतलब टोटल गिनती कितनी है आपको कभी? अभी भूल ही गया हूँ। जैसे ऐसे मैं अंधों को कि 8 मेरे पोते हैं, तो 8 मेरी पोतियां हैं। पड़पोतियां उनके आगे। पड़पोती मैंने, हाँ ना, पोते, हाँ अगर ना, हम बात करें मतलब जैसे बच्चे हैं पोतरे, हाँ, फिर उनके आगे वो और है। हम्म, हाँ जी, हाँ, ये 8 तो 8 16 है। तो, जो बेटियां हैं आपकी, हाँ, उनके भी आगे बच्चे होंगे? उनके बेटों के भी भाई है, सवाल नहीं, आप कौन करेगा उनकी गिनती जी। दो ही बेटे हैं, उनके भी, एक के 3 हैं, एक के जी 4 5 6, 2 लड़के तो 4 लड़कियां। अच्छा ये है, वो याद है मुझे। जी जी और क्या। चले यहाँ पे इनकी जो वाइफ हैं वो भी यहाँ पे मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करने की कोशिश करते हैं, उनका इस सब पे क्या कहना है, क्या कुछ उनका एक्सपीरियंस रहा इनके साथ में। तो अगर हम बात करें, हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद रमज़ान शेख साहब की वाइफ हैं, जीवन संगनी है, जिन्होंने पूरी ज़िंदगी इनका साथ दिया है। बातचीत करते हैं, और क्योंकि ये उर्दू में बात करने में इतना कंफर्टेबल महसूस नहीं करती हैं, तो कश्मीरी में ही हम इनसे बात करेंगे। उम्मीद करेंगे कि आपको पूरा जो है समझ आ जाएगा। जो कश्मीरी जानने वाले हैं उनको तो समझ आ ही जाएगा, जो नहीं भी जानने वाले हैं वो भी इनकी जो बातचीत का तरीका होगा उससे समझ जाएंगे। अच्छा, 82 साल उम्र इनकी, 82 ईयर्स है, और थोड़े से तबीयत नासाज है। मसा 82 वरी उम्र, मतलब तो खानदर कर में ते छुआ याद कोई कोता टाइम छु तो पानवई गोमुत से थी ये ऐसे ये में से पाता 65 वरी। 65 वरी छु गोमुत खानदर कर में ते क्यों रोज मतलब सफर ये आजता हूँ क्यों रोज ठीक असल थे तो इते इस मतलब इसकिन बाकी लोग से पानवई लड़ाई झगड़े हो ये जवानी ते सोन से जवानी अच्छा हाड़ते लायुन थे हर एक चीज सॉरी के बुजर सलाइतन का विशन का क्या सब बन बुजरस तो मतलब आज तो छुआ पानवे के नोक झोंक आसन लकड़ के हो ना मतलब सिर्फ प्यार तो बे दिवन छुम तो मोट का ना अच्छा एंड पकाए तो कुछ दे कुक में अंचुस बनी सो दिवन से मोल कर ये से गसे ने पाने का यो क्या परहेज के खातिर परहेज उक तो मिनट खेवन बे पीती छोड़ हमको नहीं पोतर शो तो इससे मतलब प्यार करन था हाँ ये वन बचेर ये वन सारी हमदर्द तो अच्छा वही तो पानी मतलब ना तोय कोसा बई ओसो मतलब घर कहते ओसो माइलन कहते ओसो अरे क्या पारे अच्छा ये तो चिली वाला है हाँ नूरदीन को न साग वो है ऐसे अच्छा बस यो है कोई 5 शबिया से अच्छा शयो मस आख बॉय जुगाई आख दोद बॉय जगह मेरे जुगाई खुदा ऐसा वाला हमें तो ब्रे ज्यादा हाय खुदाया मैं शायद नो में काट मोशेत
یہ دہس یہ کیا من لا دود الگ کت تہ گم لٹیت بخ تہ مشیت پڑھن نماز ٲسٕس پران سہ گوٚم مشیت نماز پڑھن تہ سہ چھم گوٚمُت ختم وۄنۍ کیٛاہ کرٕ مٲلِس ماجہِ کیٛاہ ناو اوسوٕ تۄہہِ یاد چھُوا؟ امس اوس ناو شہمال تہٕ بابس اوس ناو جبار اچھا یِمن چھُ سورُے یاد یہ بوٚڑ اوس اچھا یہ اوس زیُٹھ بوٚڑ بھاے ییٚمہِ دۄہ تُہُنٛد خانٛدر گٔیو یِمن سۭتۍ تُہۍ کۭژاہ مطلب عُمر اوسوٕ یا کوٗتاہ یاد چھُو زِ کہیٖنۍ تہِ نہٕ مےٚ چھنہٕ کینٛہہ یاد اچھا ان پڑھ جٹ تیٚلہِ ٲس ان پڑھ جٹی سٲرٕے ژھٕڑ کھمبو ہاں گُپن سنبھالے زٔمیٖن سنبھالے 2 سال تقریب عمر کیا ہے أمۍ سٕنٛز 16 سال ہاے خۄدایا گریُک چھُوا تۄہہِ یاد مطلب تُہۍ گرِ بیٚنہِ بوے مطلب مٲج مول ٲسوٕ یکجاہ آسان تہٕ مطلب کینٛہہ یاداشت چھُوا؟ یاد آسہِ نہٕ بابا گوٚم یہِ مٔشیٖد سورُے کینٛہہ ہر اکھ چیٖز گوٚو مٔشیٖد بس تم ون کیا یاد کیا کام کار کران یکجاہ بڑ بنے پڑھائی وڑھائی کرنا کہتے نا کیا منجر کھننایا اکھ نا کینٛہہ نہٕ پرناوان تتہِ کر پرناہن کٕنِتھ بس بوٚگٹو سُن کٕنِتھ سون خوٗن کُنُکھ یِم بٔچن ہٕنٛدِ خٲطرٕ چھُ پیٚوان جفرِ ورٲے اسہِ مےٚ دیدن تہٕ بیٚیہِ مے زیادٕ بابہٕ تھایو اندر تہٕ ہیٚندے آیہِ حملہٕ کٔرِتھ آیہِ حملہٕ کٔرِتھ لے کَنہِ دِوان ہوٚتہِ ٹھانٛٹھس تہٕ مےٚ ووٚن بابس بابا ژٕ بیٚہہ اندرٕے نٮ۪بر نیرزِ نہٕ پتھر پٲڑ ٲس سُہ لوٚگ نہٕ درٛاو نٮ۪بر مےٚ دِژٕس ہورٕ یورٕ کَنہِ أنِتھ مےٚ کٲنۍ سیٚدِ تہِ تہٕ بلاے دفعہ تہٕ ژےٚ گژھے نہٕ سیٚدٕے عام کٲنۍ ٲسٕس مےٚ ٲسٕس أنٛدرٕے بِہِتھ ٹھیٖک ٹھاک ٹھیٖک ٹھاک تُہۍ یِتھ کٔنۍ مےٚ یِمن تہِ پرُژھ مطلب یِتھ کٔنۍ گۄڈٕ ٲس آسان مطلب نہ ہمدردی ٲس آسان پیار اوس آسان أکِس بیٚیہِ سُنٛد یُن گژھُن تہٕ کیٛاہ بدلاو چھُ تُہۍ وٕچھان أزکِس دورس منٛز پٔرمٕتۍ لیکھمٕتۍ شُرۍ مُلازم سٲری چھِ مُلازم یہِ چھِ سٲری ہر اکھ چیٖز چھُ کم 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 نہ نہ بہٕ چھَس زانان ییٚمِس چھِ تِژھ ہمدردی میٲنِس بٲے سٕنٛز وۄنۍ پھیرمٕژ یہِ آسان ذات وۄنۍ چھَس اتی چھُس ناد دِوان اتی چھُس ونان وَلہ ژٕج کھےٚ اولہٕ چنٛدہ کر یہِ اوس نہٕ یِتھ کٔنۍ دِوان أمِس ناد یا أمِس ٲسۍ رِتیٹ کتھ کران کھٔسِتھ یا کینٛہہ تہِ چھُ اَسہِ وۄنۍ کیٛاہ چھِ وَنان کٲشِر پٲٹھۍ مےٚ چھُنہٕ پتہ لگان بیٚہنٛدِس گرٕ وٲلِس کیٛاہ چھِ وَنان میٛٲنِس گرٕ وٲلِس بیمہٕ اچھا نہ مطلب یِمن کیٛاہ لگہِ مطلب یِم تُہُنٛد میون بوے ہہر ہہرے لگہِ سالہ جیجا میں تو تھوڑا بہت تو رہتا ہے آپس میں ٹکراؤ بیاکھ چھُ پولمُت بوے اچھا منگتہٕ نوٗر محمد اچھا مطلب یہ میں بوزاو کرتا ہوں مطلب خبر کم بوزنا میں ہسٹری کی یمن اوس نہ مطلب کانٛہہ لڑکہٕ سپدان تہٕ لڑکس ہندس مطلب تتھ منٛز کٔر مطلب اکھ لڑکی بیاکھ لڑکی ترٛٲیِم ژوٗرِم ادٕ اوٚنُکھ منٛگتہٕ لڑکہٕ تو بعد زاو ادٕ تُہُنٛد بوے لۄکُٹ سارنٕے لۄکُٹ چھُ بوے نوٗر دیٖن میٖر اچھا اچھا سارنٕے لۄکُٹ بوے ادٕ یہِ مطلب حصہٕ یِژھ گنٛڈ گٔے یُس منٛگتہٕ اَنیو تہٕ یُس سکھ بوے اوس یِمن دیُتوا برابر حصہٕ انتقال تھی بالکل میں نے لکھی ہے وصیت وہ وصیت کے مطابق اس کو پورا حصہ دیا گیا. مطلب ایسا نہیں ہوا کہ منگتا لایا تھا تو اب اپنا بھی جو بچہ ہو گیا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے. اتنا حصہ اس کو دے دیا گیا, اتنا حصہ اس کو اپنے باپ کا نہیں آیا ہے جتنا کہ اس نے یہاں منگتے کو دیا ہے. بالکل حصہ بالکل ٹھیک ٹھاک, بالکل سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو ایسو بیٚین ہٕنٛز تہِ یاد یِوان مطلب ڈیتھ چھِ گٔمٕژ یِمن
Dėdai, be Eminai. पान में किस प्यार हो तो या से मतलब हाँ, यौन हाँ, गास जबरदस्त Ha ha ha. ठीक ठाक बिल्कुल Jonas. ठीक ठाक Aistės, būtės gasan. Agrončias bukom Eminči bimar. आवाज लागे गांव या ना देख लागने क्या प्रॉब्लम है Bugaisėtės, gupinant mokslą trašelį, tai lės mušti. O to dais būtum Eminči var bimar. अच्छा Ais šios jomis vanant. Musatos loko didi. तो मेन के भटियास वाजे Baitas vaji. अच्छा Tapi gasad. अच्छा Abzui, mon abzui. Gasad. Bugai drais pozui. अच्छा Gais shaman otas tatės vėliau kvalo sugna kiomat. तो हम दोस्त मेन के पैदल ही पकनी फिर Pėdli. Pėda. अच्छा Hoitas niumada Emin sėt. अच्छा Karan jont. अच्छा Su nium sėt gai ketėndi. अच्छा Toros me haye. Timonas bon kata Emin. Bicara hai khodaya. Yan tai bar masrot lai wadan sa. Bashir sut log wadan. Sut log wadan. Winkis kora. टाक सब ना Winkis saban ko. Mas winai boz Emin bimar vara. Bebzaya parvez o susir. Parvez o susir. अच्छा Ais. तो छो के मतलब आइडिया है मतलब तो होंस कोजा भी छो तो मन हिंशुड़ ब्रोट हो ये पूर कबील कोता शुके आइडिया छो तो Now, me now chi kente. प्रजनावन छो सैर नहीं मतलब ये तब Prasnawan chas. Yeti chupanne, panu nai aise hak su kezi hak yor. Yetnas. Kya kazi hak? बिल्कुल Aise kezi wan hak su kari ka. बटास वाजी बे से तमसिन परिवार हो तो उनके साथ भी अच्छा सलूक रहा उसके उनके माँ बाप के साथ भी से नीले मंज उसके आसे तमसे मन से तो रोज लड़की में से तो पुरानी तो रिश्तेदारी कहाँ से है अच्छा बाजू वो हम ब्राह्मण वाजी क्या सहमियत है तमन से तो रोज ये उनका सुन बदस्तूर मोहब्बत से तक आज रोज बास या जिसमें कोई जामता हो खेती क्या बटास ना हमें से तो रोज ये उनका सुन यानी कटा रोड कंसे या ब्याह से चिली बाला डटियास जो सबसे छोटी लड़की सबसे लगभग उनके साथ भी रहा यानी किसी के साथ भी इख्तलाफ नहीं रहा इस वक्त तक मतलब अपना जितना भी कुंबा है अपने जितने भी रिश्तेदार सब करीबी बिल्कुल जितने भी मेरी सालियां हैं उनके कुंबा से इस वक्त भी बदस्तूर है बिल्कुल बिल्कुल शेख साहब अगर आप कोई मैसेज देना चाहें आम जनता के लिए आवाम के लिए जो लोग आपको देख रहे हैं क्योंकि ये वीडियो जो है ये सिर्फ हम तक ही सीमित नहीं रहेगी ये आगे पूरी दुनिया उसको देखेगी और आप एक सीनियर हमारे मतलब हैं तो क्या एक मैसेज क्या एक सीख देना चाहेंगे आप हमारे लोगों को जो आपको देख रहे हैं किस बारे में कोई भी आप जो बदलाव देख रहे हैं या अभी जिस तरह से नशाखोरी लगातार बढ़ रही है लोग गलत रास्तों पे जा रहे हैं मैं यही कहता हूँ कि मसलन वक़्त की हुकूमत जो है तो उसको मान लेना चाहिए तो जब उन्होंने अच्छा काम किया तो मैं जगह जगह पे कहता हूँ कि भाई बनिस्बत बाकी हुकूमतों के आज तक जो हो चुकी है 1947 से मुझे पूरी याद है कौन कौन हुकूमतें बदल चुकी ना है बनिस्बत उनके इस हुकूमत ने बहुत ही अच्छा किया बिल्कुल बहुत अच्छा किया डेवलपमेंट इनकी बहुत अच्छी रही हर इलाका में हर शहर में वगैरह से बाकी पीछे बाकी रहा बीच में से कोई गुंडे गंडे होते हैं फसादात होते हैं वो होते ही रहते हैं वो होते रहे यही बात है लेकिन खास करके इनकी तरफ से कोई भी ऐसा जैसे कि पहले कहते हैं कि बीजी हुकूमत अगर आ जाएगी तो फिर मुसलमानों का जीना गलत है वो गलत बात है गलत बात बिल्कुल सवाल नहीं है मैं जी अब क्या मुलाजमत नहीं लगे इस वक्त मैं देखता हूँ कि लड़के जो पढ़े हुए हैं तो वो लग चुके हैं इनके दौरान में भी लगे बिल्कुल MA हैं BSc हैं वगैरह हैं ये बाकी डिग्रियां जिन्होंने किए थे लाग चुके हैं परसों की बात जो काबिल तरीन बच्चे हैं उनको नौकरियां मिल रही हैं पहले जैसे जो हुकूमतें थी तो वो ऐसे लोगों को लागे थे जिनको कहीं लिख पढ़ना भी नहीं आता था
पहले पढ़ना भी नहीं आता था, लिहाजा इस वक्त हुकूमत है, क्योंकि अब जब तक काबिलियत अगर होगी तो वही आगे डेवलपमेंट चला सकता है, वरना ऐसे नहीं चल सकती है, नाकाबिलों की डेवलपमेंट नहीं चल सकती, उन्होंने सिर्फ हम खा पी कर अपने घर बनाए होते हैं, ये बात है. masa toi છો મતલબ લગભગ 82 વર્ષની ઉંમર છો તોય तो छो क्या तमन्ना मतलब वही थी कि यार सब काम उसमें कर रहे हैं, ये कैसे है असल में وين كيند وين كيند سير بزوزوج Şahsen bir tamamen yüksek var. Basman daraya takat aşet gav hem ha to chawan to samal ha. وانا اساس هم هات कुछ संभाले कुछ दोस गोबा आगे कुछ भी नहीं. छो पानी कुंदो साला करें कि गो था वहां दो कड़ा हो के मैं आसे मोशा से मैं बनसी आज किस टाइम इस पर छो तो कि मतलब पानी कारण साला था वहां गो Bana gav ha to मेरे बेसिन ताकत गसने टास लायो. अच्छा ऐसा दाना राशन मालस अच्छा अच्छा मैंने कहा ना क्या ना कुछ नहीं बस. चले शुक्रिया हमारे से बातचीत करने के लिए शुक्रिया खुदा के शुक्रिया अल्लाह ताला बात रखे. शुक्रिया मासा शुक्रिया मेन खुदाया दीने तंदुरुस्ती और मेन खुदा दीने और जो तंदुरुस्ती. अच्छा दिन हो या आप रूह में. तो ये थे हमारे साथ शेख साहब और उनकी वाइफ, और 82 साल उम्र जो है इनकी है, लगभग 95 साल उम्र जो है शेख साहब की है, और अपना जो एक्सपीरियंस है ज़िंदगी का वो हमारे साथ शेयर कर रहे थे. उम्मीद करेंगे कि ये एपिसोड जो है आपको ज़रूर पसंद आएगा और आप इसको शेयर भी करेंगे. आपकी इस पे क्या राय है, आप भी अपनी राय जो है ज़रूर साझा कीजिएगा. इसी तरह की मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहे न्यूज़ सैर इंडिया. मैं अरफाज़ मडैंग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ. बंद नहीं करना था इसको. अच्छा